बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। सबसे पहले आपको बताएं, पंजाब हुकूमत का सालाना तरक्याती प्रोग्राम का बजट ड्राफ्ट फाइनल। तरक्याती प्रोग्राम के लिए 1240 अरब रुपए रखने की तजवीज़। 1441 जारी तरक्याती स्कीमों के लिए 535 अरब 98 करोड़ रुपए रखे जाएंगे। 1663 नई तरक्याती स्कीमों के लिए 470 अरब 62 करोड़ रुपए रखे जाएंगे। कुल तरक्याती हुजम 1240 अरब रुपए में से 1115 अरब 70 करोड़ रुपए पंजाब हुकूमत अपने लोकल फंड से फराहम करेगी। तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ हसन रजा से। जी हसन, आगाह कीजिएगा। देखिए वजिया, पंजाब हुकूमत ने सालाना तरक्याती प्रोग्राम 2025-26 का फाइनल ड्राफ्ट तैयार करके वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ को आज शाम को पेश किया है, जिसकी इब्तदाई मंजूरी वजीर आला पंजाब की जानिब से देने के बाद प्रिंटिंग प्रेस पाकिस्तान को भिजवा दिया गया है। आइंदा माली साल 2025-26 का कुल बजट 6000 अरब रुपए से जायद होगा और जिसमें तरक्याती प्रोग्राम के लिए 1240 अरब रुपए रखने की तजवीज़ दी गई है। लाहौर न्यूज़ ने बजट दस्तावेजात हासिल कर ली। आइंदा माली साल 2025-26 के लिए 3132 तरक्याती स्कीमें शामिल होंगी। 1441 जारी तरक्याती स्कीमों के लिए 535 अरब 98 करोड़ रुपए रखे जाएंगे। 1663 नई तरक्याती स्कीमों के लिए 470 अरब 62 करोड़ रुपए रखे जाएंगे और 28 और डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के लिए 233 अरब 40 करोड़ रुपए रखे जाएंगे। कुल तरक्याती हुजम 1240 अरब रुपए में से 1115 अरब 70 करोड़ पंजाब हुकूमत अपने लोकल फंड से फराहम करेगी। 124 अरब 30 करोड़ रुपए गैर मुल्की फंडिंग से फराहम किए जाएंगे। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब की जानिब से सालाना तरक्याती प्रोग्राम के फाइनल ड्राफ्ट पर वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ को ब्रीफिंग दी और इसमें वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने बेहतरीन सालाना तरक्याती प्रोग्राम बनाने पर मरियम औरंगजेब, चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान, सेक्रेटरी खजाना मुजाहिद शेरदील, चेयरमैन PND नबील अवान, सेक्रेटरी PND आसिफ फतैल और उनकी टीम को शाबाश दी। आइंदा माली साल 2025-26 के बजट में तालीम, सेहत, बल्दियात, रोड, ट्रांसपोर्ट, माहौलियात, IT के शोबों को खास अहमियत दी गई है। आइंदा माली साल के बजट में मरियम औरंगजेब का कहना था कि अवाम के बुनियादी मसाइल को देखते हुए तरक्याती मंसूबे शामिल किए गए हैं। मरियम औरंगजेब ने यह भी कहा कि वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ के विजन के मुताबिक सालाना तरक्याती प्रोग्राम मुकम्मल तहकीक के बाद मुरतब किया गया है और हुकूमत आइंदा माली साल के दौरान अवाम के लिए मेगा प्रोजेक्ट शुरू कर रही है और जारी के लिए भी फंड रखे गए हैं। हुकूमत पंजाब ने एक साल के दौरान रिकॉर्ड तरक्याती प्रोग्राम करवाए हैं। जो तरक्याती मनसूबों में मेगा प्रोजेक्ट शामिल किए गए हैं उसमें हाई स्पीड रेल लाहौर से रावलपिंडी के लिए 1 अरब रुपए रखने की तजवीज़ है। लाहौर के कई ऐसे प्रोजेक्ट शामिल किए गए हैं जो कि वाटर सिटी अथॉरिटी के मातहत होंगे। टूरिस्ट ग्लास ट्रेन रावलपिंडी इस्लामाबाद तमरी के लिए 1 अरब रुपए रखने की तजवीज़ है। रीजनल रेलवे टैक्स पंजाब के लिए 1 अरब रुपए रखने की तजवीज़ समेत दीगर प्रोजेक्ट शामिल किए गए हैं। जी, बहुत शुक्रिया आपका हसन रजा। आपको बताएं अब चले कि पंजाब की अपनी एयरलाइन लाहौर से रावलपिंडी हाई स्पीड ट्रेन और वहां से मनी के लिए चलेगी ग्लास ट्रेन। पंजाब हुकूमत के बजट 2025-26 में अहम प्रोजेक्ट्स के लिए अरब रुपए मुख्तस। पंजाब की 100 तहसीलों में फ्लैगशिप प्रोग्राम मिसाली गाँव भी बनाए जाएंगे। तफसीलात के लिए ये रिपोर्ट देखिए। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की सफर, IT और मिसाली गांव समेत हर इशू पर गहरी नजर। पंजाब हुकूमत के बजट 2025-26 में अहम प्रोजेक्ट्स के लिए अरबों रुपए मुख्तस। 5 करोड़ रुपए से मरियम नवाज सोशल सिक्योरिटी राशन कार्ड के इजरा का फैसला। वज़ीर आला पंजाब का खुद मुख्तियार प्रोग्राम शुरू करने का भी ऐलान। खुद मुख्तियार प्रोग्राम के लिए 4 करोड़ 29 लाख रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। बजट में CM फ्री वाईफाई प्रोग्राम के लिए 13 करोड़ 52 लाख रुपए की तजवीज़। साहिवाल बिसरूर सिटी में 7 करोड़ 82 लाख रुपए से लेडीज पार्क कायम करने का फैसला। पंजाब की 100 तहसीलों में फ्लैगशिप प्रोग्राम सहूलत बाजार कायम करने के लिए 12 अरब 81 करोड़ 75 लाख रुपए रखने की तजवीज़ है। लाहौर से रावलपिंडी हाई स्पीड रेल के लिए 1 अरब रुपए रखने की तजवीज़। टूरिस्ट ग्लास ट्रेन रावलपिंडी इस्लामाबाद तामरी के लिए भी 1 अरब रुपए मुख्तस। वज़ीर आला लैपटॉप प्रोग्राम के लिए 15 अरब, IT पार्क के कयाम के लिए 5 अरब रुपए रखने की तजवीज़। पंजाब एयरलाइन के कयाम के लिए 1 अरब, मिसाली गांव के लिए 10 अरब रुपए रखने की तजवीज़ है। मॉडल फिश मार्केट के कयाम के लिए 84 करोड़ 86 लाख, श्रिम्प स्टेट मुजफ्फरगढ़ के कयाम के लिए 1 अरब रुपए की तजवीज़। पंजाब में क्लाइमेट ऑब्जर्वेटरी कायम करने के लिए 3 अरब, मौजूदा इंफ्रास्ट्रक्चर के तहत ममताज स्कूल के कयाम पर 5 अरब रुपए रखे जा रहे हैं। जुराइम के खिलाफ जंग में बढ़ती जरूरियात। पंजाब पुलिस ने सूबाई हुकूमत से 276 अरब रुपए का बजट मांग लिया। पुलिस मुलाजमीन की तनख्वाहों पर सबसे ज्यादा 217 अरब रुपए खर्च होंगे। तफसीलात बता रहे हैं मुदस्सिर हुसैन अपनी इस रिपोर्ट में।
جرائم کے خلاف آپریشنز کے لیے پنجاب پولیس کی ضروریات بڑھنے لگیں۔ پنجاب پولیس نے آئندہ مالی سال کے لیے صوبائی حکومت سے 276 ارب روپے کا بجٹ مانگ لیا۔ بجٹ میں پولیس ملازمین کی تنخواہوں پر سب سے زیادہ 217 ارب روپے خرچ ہوں گے۔ نئے تھانوں، ٹریننگ سینٹروں اور پولیس لائنز کی تعمیر کے لیے 17 ارب روپے خرچ کیے جائیں گے۔ پنجاب پولیس نے حکومت سے پیٹرول کی مد میں 9 ارب کا بجٹ مانگا ہے۔ پنجاب پولیس CCD کے آپریشنز پر 10 ارب روپے خرچ کرے گی۔ پولیس رائٹ مینجمنٹ فورس کے لیے 5 ارب روپے کا بجٹ مانگا گیا ہے۔ رواں مالی سال کے بجٹ میں پنجاب پولیس کے لیے 186 ارب روپے مختص کیے گئے تھے۔ رواں مالی سال پنجاب پولیس کو تمام اخراجات کے لیے 230 ارب روپے کا بجٹ دیا گیا۔ پنجاب پولیس کو اس کی ڈیمانڈ پر سپلیمنٹری گرانٹ کی مد میں 44 ارب روپے جاری کیے گئے۔ مدثر حسین، لاہور نیوز۔ پنجاب کے آئندہ بجٹ میں کرائمز کنٹرول کرنے اور دیگر اہم امور پر خصوصی توجہ، 35 کروڑ روپے کی خطی رقم سے پنجاب کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ قائم کیا جائے گا۔ تفصیلات کے لیے یہ رپورٹ دیکھیے۔ وزیراعلیٰ پنجاب کی آئندہ بجٹ میں کرائمز کنٹرول کرنے اور دیگر اہم امور پر خصوصی توجہ۔ قربان لائن میں پنجاب کرائمز کنٹرول ڈپارٹمنٹ قائم کرنے پر 35 کروڑ روپے مختص۔ 10 کروڑ روپے سے وزیراعلیٰ کرائم سرویلنس یونٹ قائم کرنے کا بھی فیصلہ۔ پنجاب بھر کے پولیس اسٹیشنز کی کمپیوٹرائزیشن کے لیے 10 کروڑ 99 لاکھ۔ پولیس اسٹیشنز کی مرمت کے لیے 3 کروڑ روپے رکھنے کی تجویز۔ گورنر ہاؤس لاہور میں 2 کروڑ روپے سے 4 VIP گیسٹ رومز تیار کیے جائیں گے۔ اڈیالہ روڈ کی تعمیر و مرمت کے لیے 45 کروڑ 20 لاکھ روپے مختص کیے گئے ہیں۔ محکمہ مواصلات کے مطابق VIP موومنٹ کے لیے استعمال ہونے والی سڑک ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ 100 سے زائد ترقیاتی اسکیموں کے فنڈز خرچ نہ ہو سکے، 1 ارب 90 کروڑ روپے سے زائد رقم سرنڈر ہونے کا امکان۔ سرنڈر ہونے والی رقم آئندہ مالی سال میں ترقیاتی رفتار کو متاثر کر سکتی ہے۔ تفصیلات بتا رہے ہیں اس رپورٹ میں۔ پنجاب حکومت کی 112 ترقیاتی اسکیمیں فنڈز خرچ نہ ہونے کے باعث خطرے کی زد میں۔ 1 ارب 90 کروڑ روپے سے زائد کی رقم سرنڈر ہونے کا امکان۔ ترقیاتی اسکیموں کے مکمل فنڈز استعمال نہ ہونے پر مختلف محکموں نے یہ فنڈز آئندہ مالی سال میں دوبارہ شامل کرنے کی درخواستیں دے دی، مگر تاحال ان پر منظوری نہیں دی جا سکی۔ لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے بھی کئی منصوبے اس فہرست میں شامل ہیں۔ UC 190 میں PCC سڑکوں کی مرمت کے لیے مختص 50 ملین روپے خرچ نہ ہوئے۔ شاہدرہ چائنا اسکیم، شالیمار اور NA 120 میں اسپورٹ کمپلیکسز کے لیے فیکس 10 ملین روپے رکھے گئے تھے، لیکن یہ فنڈز بھی مکمل استعمال نہ ہو سکے۔ ہائی کورٹ کے قریب سیوریج کے منصوبے کے لیے مختص 20 ملین روپے بھی غیر استعمال شدہ ہیں۔ آؤٹ فال روڈ، نیلا گنبد پر ٹرانک سیور کی تعمیر کے لیے 90 ملین روپے مختص کیے گئے، جو بجٹ کے اختتام پر سرنڈر کیے جانے کا خدشہ ہے۔ سرنڈر ہونے والی رقم آئندہ مالی سال میں ترقیاتی رفتار کو متاثر کر سکتی ہے۔ سینئر رہنما پیپلز پارٹی حسن مرتضیٰ کا کہنا ہے پنجاب حکومت اربوں لگا کر اپنی تشہیر کر رہی ہے، مگر کارکردگی صفر ہے۔ پیپلز پارٹی وفاق اور پنجاب کے بجٹ کو مکمل مسترد کرتی ہے۔ چیئرمین سینیٹ اور اسپیکر کی تنخواہوں میں اضافہ بھی واپس لیا جائے۔ اس حوالے سے یہ رپورٹ دیکھیے۔ جنرل سیکرٹری پیپلز پارٹی پنجاب حسن مرتضیٰ کی ماڈل ٹاؤن میں پریس کانفرنس۔ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی وفاق اور پنجاب کے بجٹ کو مکمل مسترد کرتی ہے۔ بجٹ سازی میں عام آدمی کی مشکلات نظر انداز، ہم سے مشاورت نہیں کی گئی۔ پنجاب میں زراعت تباہ ہو چکی، عید پر 32 کروڑ کا ارک گلاب سڑکوں پر چھڑکا گیا۔ پنجاب حکومت اربوں لگا کر اپنی تشہیر کر رہی ہے، مگر کارکردگی صفر ہے۔ 32 کروڑ روپے کا ارگ گلاب لاہور کی سڑکوں پہ استعمال کیا گیا ہے۔ اب پتہ نہیں دھوئی گئی ہیں یا سپرے کیا گیا ہے۔ ارگ گلاب کا اب لاہور کی سڑکوں پہ کیا کام ہے؟ جویں ملک چلا رہے نے انج ملک چلنا نہیں۔ ایڈیاں وڈیاں کتاباں چھاپ رہے نے اخبار دی شکل ہے، جس دے اندر کوئی خبر نہیں، کوئی آرٹیکل نہیں، کوئی شے نہیں، صرف اور صرف اپنی 1.5 سالہ کارکردگی ہے، اور کارکردگی صفر ہے۔ PP رہنما حسن مرتضیٰ نے مزید کہا کہ نیتن یاہو کی وجہ سے پورا خطہ جنگ کا شکار ہو چکا۔ اقوام متحدہ مسلمانوں پر مظالم کو رکوانے کے لیے کردار ادا کرے۔ کیمرامین بابر ریاض کے ساتھ عاطف پرویز، لاہور نیوز۔ پنجاب کی مختلف لیبر تنظیموں نے وفاقی بجٹ کو مسترد کر دیا۔ وفاقی بجٹ کو مزدور کش قرار دیتے ہوئے تمام مزدور تنظیمیں اور مزدور رہنما ایک ہو گئے اور بجٹ کے خلاف جلد حکمت عملی اپنانے کا فیصلہ بھی کر لیا۔ رپورٹ کر رہے ہیں محمد یاسین۔ مختلف لیبر تنظیموں کی پریس کلب لاہور میں تقریب۔ آل پاکستان لیبر یونین کے صدر اور پیپلز پارٹی کے رہنما چودھری منظور احمد نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پیپلز پارٹی کے حکومتی اتحاد میں ہونے کے باوجود ہم نے نہ صرف وفاقی بلکہ KP اور سندھ کے بجٹ کو بھی مسترد کیا ہے۔ مزدور ذہن سے نہیں اپنے پیٹ سے سوچتا ہے، ہمیں اکٹھے ہو کر کوئی حکمت عملی اپنانی ہوگی۔ مسئلہ یہ ہے کہ جو مزدور ہے وہ ذہن سے نہیں اپنے پیٹ سے سوچتا ہے۔
اس کی سوچ پیٹ سے ذہن کی طرف جاتی ہے. جب اس کے اندر کوئی روٹی آتی ہے تو وہ سوچتا ہے. اس لیے مزدور ہمیشہ سب سے پہلے اپنی بات کرتا ہے, اپنے پیٹ کی بات کرتا ہے, اس کے بعد اس حوالے سے پھر ساری چیزوں کو دیکھتا ہے. چودھری منظور احمد کا مزید کہنا تھا, المیہ یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں ہماری لڑائی کوئی اور لڑے. حکومت صرف وفاقی اداروں سے 2.5 لاکھ مزدوروں کو نکالنے لگی ہے. پاسکو اور کئی اداروں کو بند, PIA کو عجیب طریقے سے پرائیویٹ کرنے لگے ہیں. ہمیں بھیک نہیں مانگنی چاہیے, اپنے حقوق چھیننے ہوں گے. ہم چاہتے ہیں کہ ہماری لڑائی کوئی اور لڑے, کہ ایک پوائنٹ ہے صرف PIA جس کو یہ کہہ رہے ہیں پرائیویٹائز کر رہے ہیں, اس میں 2 افسر ہیں اور 1 ورکر ہے. یہ یونین نے فیصلہ کیا. تقریب میں پنجاب کی مختلف مزدور تنظیموں کے رہنماؤں حنیف رامے, مختار ایوان, اسامہ طارق, نصرت بشیر, بلال احمد سیال, سعد چودھری, زبیر ملک, رانا عاطف, علیم خان اور اسلم پرویز سمیت دیگر نے شرکت کی. کیمرامین فیصل کے ساتھ محمد یاسین, لاہور نیوز. اب آپ کو بتائیں, گرمی کے ستائے شہریوں نے سوئمنگ پول کا رخ کر لیا. راوی کنارے سوئمنگ پولز پر بچوں کا رش ہے. شہر کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 43 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا گیا. نمائندہ لاہور نیوز مزید جان لیتے ہیں جس وقت راوی کنارے سوئمنگ پول پر موجود ہیں. جی بتائیے گا. جی, شہر لاہور میں گرمی کی شدت آج بھی دن بھر بہت زیادہ رہی. درجہ حرارت 43 ڈگری تک ریکارڈ کیا گیا. محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آج رات کسی بھی وقت لاہور میں باران رحمت ہو سکتی, لیکن بہت ہلکی بارش ہوگی. لاہور میں جنوبی پنجاب کے کچھ علاقوں میں جھکڑ بھی چلے گا, گرد آلود آندھی بھی چل سکتی ہے. لیکن لاہوریے اپنے انداز سے جیتے ہیں. لاہور میں گرمی کی شدت جیسے بڑھتی ہے, ہفتہ اور اتوار کی رات جو سی ہے وہ لاہور میں جتنے بھی سوئمنگ پول ہیں وہاں پہ رش ہوتا ہے. سہیب آپ کو دکھائے گا میری رائٹ سائڈ پہ, لیفٹ سائڈ پہ لوگ بہت بڑی تعداد میں سوئمنگ پول پر نہانے کے لیے آ رہے ہیں اور اس وقت ٹھنڈے پانی کے ساتھ لوگ نہا رہے ہیں. یہ بچے ہیں جی, بہت بڑی تعداد میں پہنچے ہوئے ہیں. لاہور کی جو نہر ہے ہم نے دیکھا اس پر بھی لوگ نہاتے ہیں, لیکن کیونکہ نہر میں گندا پانی اور لوگ گٹروں کو پانی شامل کرتے ہیں, اس کی وجہ سے لوگ اوائڈ کر رہے ہیں. سوئمنگ پولز میں ہم نے دیکھا کہ لاہور میں جتنے بھی سوئمنگ پولز ہیں ہفتے اور اتوار کی شب یہاں پہ بہت زیادہ رش ہوتا ہے اور شہری جو ان سے ہیں وہ گرمی کا توڑ ٹھنڈے پانی سے نکالتے ہیں نہا کر, اور شہری بہت بڑی تعداد کے اندر رات بھر اسی طرح سوئمنگ پول پر موجود رہتے ہیں. جی, اب آپ کو بتائیں, وزیراعظم شہباز شریف کے الیکٹرک وہیکلز کے فروغ کے لیے اقدام کی ہدایت. وزیراعظم کا کہنا ہے کہ الیکٹرک وہیکلز کے لیے چارجنگ اسٹیشن کے قیام کو یقینی بنایا جائے. الیکٹرک وہیکلز پالیسی تمام اسٹیک ہولڈرز کی مشاورت سے مکمل کر کے کابینہ میں پیش کرنے کی ہدایت. وزیراعظم شہباز شریف سے سابق وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق سمیت دیگر وفاقی وزراء نے ملاقاتیں بھی کی. تفصیلات کے لیے یہ رپورٹ دیکھیے. وزیراعظم شہباز شریف کے زیر صدارت ملک میں الیکٹرک وہیکلز کی صنعت اور ان کے استعمال کی حوصلہ افزائی کے لیے پالیسی سازی اور لاہے عمل پر جائزہ اجلاس. الیکٹرک وہیکلز پالیسی 2025 کے مسودے پر بھی گفتگو ہوئی. وزیراعظم شہباز شریف نے کہا کہ ملک میں الیکٹرک موٹر سائیکل, اسکوٹیز, 3 ویلرز, گاڑیوں اور بسوں کے فروغ کے لیے ترجیحی بنیادوں پر اقدامات کیے جائیں. الیکٹرک وہیکلز کے لیے چارجنگ اسٹیشن کے قیام کو بھی یقینی بنایا جائے. وزیراعظم کا کہنا تھا کہ ملک میں 2 ویلرز اور 3 ویلرز کی تیاری کی استعداد بڑھانے کے لیے صنعتوں کو اس حوالے سے سہولت فراہم کی جائے گی. وزیراعظم کی الیکٹرک وہیکلز پالیسی تمام اسٹیک ہولڈرز کی مشاورت سے جلد مکمل کر کے کابینہ میں پیش کرنے کی ہدایت. ماڈل ٹاؤن لاہور میں وزیراعظم سے وفاقی وزیر رانا تنویر حسین, محمد اورنگزیب, احمد خان چیمہ, رانا مشہود احمد خان اور خواجہ سعد رفیق نے ملاقات کی. سابق وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق نے عوام دوست بجٹ پیش کرنے پر وزیراعظم کو مبارکباد دی. بجٹ کو معاشی استحکام اور عوامی ریلیف کی جانب سے ایک مثبت قدم قرار دیا. رانا مشہود احمد خان نے پرائم منسٹر یوتھ پروگرام کے تحت نوجوانوں کی فلاح و بہبود اور انہیں بااختیار بنانے سے متعلق مختلف جاری اقدامات پر وزیراعظم کو تفصیلی بریفنگ دی. وزیراعظم شہباز شریف نے کہا کہ نوجوانوں کو بااختیار بنانا حکومت کی اولین ترجیحات ہیں. نوجوانوں کو عصری تقاضوں سے ہم آہنگ جدید ہنر اور ٹیکنالوجی کی تربیت کو یقینی بنا رہے ہیں. وزیراعظم سے وفاق وزراء کی ملاقاتوں میں ملکی سیاسی صورتحال پر گفتگو بھی ہوئی. محرم کے دوران پنجاب بھر میں 1.5 لاکھ سے زائد پولیس اہلکار متعین. 9 اور 10 محرم کو ڈبل سواری اور اسلحے کی نمائش پر مکمل پابندی عائد. صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق کہتے ہیں محرم کے دوران سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات بھی کر رہے ہیں. اس حوالے سے یہ رپورٹ دیکھیے. صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق کی زیر صدارت کابینہ کمیٹی امن و امان کا اجلاس. صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر خان کی ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس میں شرکت. ڈاکٹر احمد جاوید قاضی اور دیگر حکام نے بریفنگ دی. خواجہ سلمان رفیق نے کہا کہ محرم کے دوران سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات کر رہے ہیں. محرم الحرام کے دوران مساجد و امام بارگاہوں سے امن اور بھائی چارے کا پیغام لیا جائے گا. ڈاکٹر احمد جاوید قاضی نے اجلاس کو بتایا کہ پنجاب بھر میں محرم کے دوران 1.5 لاکھ سے زائد پولیس اہلکار سیکیورٹی پر مامور ہوں گے. پولیس کے ساتھ رینجرز اور
आर्मी के एहलकार भी तैनात होंगे। सूबे भर में 9 और 10 मुहर्रम को डबल सवारी और असले की नुमाइश पर मुकम्मल पाबंदी आयद होगी। सोशल मीडिया पर अमन और अमान की फजा खराब करने वालों से आहनी हाथों से निपटा जाएगा। मुहर्रम के हवाले से महकमे दाखिला का मरकजी कंट्रोल रूम और खुसूसी ई पोर्टल भी फाल कर दिया गया। डॉक्टर अहमद जावेद काजी का इजलास में मजीद कहना था कि हजरत बाबा फरीद गंज शक्कर और शेख अली हजवेरी के उर्स के मौके पर ज़ायरीन के लिए सिक्योरिटी इंतजामात मुकम्मल कर लिए हैं। इस मौके पर सैयद ताहिर रजा बुखारी, एडिशनल IG चौधरी सुल्तान भी मौजूद थे। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का इंटरनेशनल ब्लड डोनर डे पर पैगाम, जान बचाने के लिए रज़ाकाराना ब्लड डोनेशन करने वालों को खराज तहसीन पेश किया। मरीम नवाज ने नौजवानों को रज़ाकाराना ब्लड डोनेशन के खैर में हिस्सा लेने की अपील। और मरीम नवाज शरीफ ने कहा, खून का अतिया दरअसल किसी के लिए ज़िंदगी का तोहफा है। महफूज खून की मुंतकली से सालाना लाखों जानें बचाई जा रही हैं। रज़ाकाराना दौर पर ब्लड डोनेशन करने वाले किसी एक फर्ज या खानदान नहीं बल्कि पूरे मुआशरे के मौसिन हैं। पंजाब में बरवक्त सेहतमंद खून के फराहमी के लिए मरबूत सिस्टम बनाया गया है। पंजाब को पाकिस्तान का पहला बाकायदा वर्चुअल ब्लड बैंक कायम करने का एजाज हासिल है। इमरजेंसी हेल्पलाइन 15 पर कॉल करके 4 का बटन दबाने से वर्चुअल ब्लड बैंक से राबता मुमकिन है। वर्चुअल ब्लड बैंक के जरिए जरूरतमंद मरीजों का राबता डोनर से मुमकिन होता है। ब्लड डोनर 15 हेल्पलाइन, सेव सिटीज वेबसाइट या पुलिस खिदमत मरकज पर अतिया देने के लिए रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। अतिया खून के आलमी दिन के मुनासबत से सुंदस फाउंडेशन के ज़रिए तमाम इंटरफेथ कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। मुख्तलिफ मज़ाहिब और मकातिब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने शिरकत की। तफसीलात के लिए रिपोर्ट कर रहे हैं फहद अमीन। सुंदस फाउंडेशन के ज़रिए तमाम इंटरफेथ कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। डिप्टी कौंसल जनरल चाइना काउकी और डिप्टी कौंसल वांग योंचिंग ने खुसूसी शिरकत की। तकरीब में MPA उज़्मा कारदार, चेयरमैन इस्लामी नजरियाती कौंसल इलामा रागिब नईमी, मुफ्ती आशिक हुसैन, हिंदू रहनमा सुनीता, मसीही कम्युनिटी से बिशप जावेद, मुख्तलिफ कॉलेज से डोनर्स और उसातिज़ा भी शरीक हुए। बानी और सदर सुंदस फाउंडेशन मोहम्मद यासीन ने तकरीब से खिताब में कहा, अतिया खून का दिन मनाने का मकसद खून की अहमियत को उजागर करना है। सुंदस फाउंडेशन न सिर्फ थैलेसीमिया से मुतासरा हजारों बच्चों के लिए खून का बंदोबस्त करती है बल्कि नागहानी आफत की सूरत में अस्पतालों में भी खून की फराहमी की जिम्मेदारी निभाते हैं। थैलेसीमिया के मरीज़ बच्चों के साथ साथ जो है मुख्तलिफ अस्पतालों में जो एमरजेंसीज़ होती हैं, जो ऑपरेशंस होते हैं या कोई भी ऐसी नागहानी आफत होती है तो वहाँ पे सुंदस फाउंडेशन जो है वो आप तमाम लोगों के ताउन से जो है वो अपनी खिदमात अंजाम देता है। तकरीब से खिताब करते हुए डायरेक्टर सुंदस फाउंडेशन खालिद अब्बास डार ने कहा, 3 माह के अंदर खून के खुलिये खत्म हो जाते और नया खून पैदा होता है। खुद भी खून का अतिया दें और दूसरों को भी इस पर कायल करें। ये 3-1 महीने के बाद वही खून डिज़ोल्व हो जाता है, ख़त्म हो जाता है, फिर नया बनता है। और क्योंकि अल्लाह से बेहतर कोई नहीं जानता कि ये खून देना कितना अच्छा है। अगर ऐसा कोई काम होता तो मेरा रब मना फरमाता सबको कि ना ऐसा ना करना, क्योंकि एक बैग जो है 3 जिंदगियां बचाता है, 3 लोगों की ज़िंदगी बचाता है और 5 लोगों के काम आता है। तकरीब में मेहमानों को यादगारी शील्ड्स भी पेश की गईं। कैमरामैन बिलाल के साथ फहद अमीन, लाहौर न्यूज़। तो आपको बताएं, वज़ीर आला मरीम नवाज का आवाम को मोहल्लक बीमारियों से बचाने का इक़दाम, स्मोक में कमी और पंजाब का माहौल बेहतर बनाया जाएगा। गैर मेयारी पेट्रोल और डीजल चेकिंग का सख्त निज़ाम लागू कर दिया गया है। इस हवाले से ये रिपोर्ट देखिए। वज़ीर आला मरीम नवाज का आवाम को मुहल्लिक बीमारियों से बचाने, स्मोग में कमी और पंजाब का माहौल बेहतर बनाने के लिए बड़ा इक़दाम। पंजाब में गैर मयारी पेट्रोल और डीजल की चेकिंग का सख्त निज़ाम लागू कर दिया गया। ओगरा के मंजूर शुदा मयार का ईंधन ही फरोख्त होगा। खिलाफ वर्जी पर सख्त कार्रवाई होगी। माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के इदारे EPA को फ्यूल का मयार चेकिंग का इख्तियार मिल गया। गैर मयारी फ्यूल पर पंजाब माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ एक्ट 1997 के तहत सख्त सजा और भारी जुर्माने होंगे। पंजाब पहला सूबा है जहाँ फ्यूल क्वालिटी चेक करने का सख्त तरीन निज़ाम लागू किया गया है। डायरेक्टर जनरल EPA डॉक्टर इमरान हमीद शेख को सूबे में फ्यूल का मयार यकीनी बनाने का टास्क मिल गया। सीनियर सूबाई वजीर मरीम औरंगजेब का कहना है, फ्यूल बेहतर बनाने से आवाम को सांस की मुहल्लिक बीमारियों से निजात मिलेगी। हसन रजा, लाहौर न्यूज़। जहरीली गैसों के बाद सैनिटरी वर्कर्स की जानें ज़ाया होने के वाक़यात, वर्कर्स की ज़िंदगी के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए अहम फैसले। वज़ीर हाउसिंग और वज़ीर लेबर का कहना है, इंसानी जान का कोई नेमोल बदल नहीं। वासा पंजाब के तमाम वर्कर्स को सहूलियात फराहम करेंगे। इस हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं ज़ैनुल आबिदीन।
वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की हिदायत पर वासा लाहौर में सेफ्टी इक़दामात का जायजा लेने के लिए अहम इजलास। वज़ीर हाउसिंग बिलाल यासीन और वज़ीर लेबर फैसल अयूब खोखर के ज़ेर सदारत वासा का इजलास। डीजी वासा पंजाब तैयब फरीद, वाइस चेयरमैन वासा चौधरी शहबाज समेत दीगर की शिरकत। डीजी वासा ने ब्रीफिंग में बताया कि जहरीली गैसों के बाइस माजी में कई सैनिटरी वर्कर्स की जानें ज़ाया हो चुकी हैं। अब जीरो टॉलरेंस पॉलिसी इख्तियार की जा रही है। वासा के सीवर मैन को सेफ्टी सूट पहनाकर अमली मुजाहरा भी किया गया। वज़ीर हाउसिंग ने हिदायत की कि वासा पंजाब के तमाम वर्कर्स सफाई के दौरान मुकम्मल SOPs पर अमल दरामद को यकीनी बनाएं। आज चीफ मिनिस्टर मरियम नवाज शरीफ की हिदायत पे तमाम सिक्योरिटी मेजर्स को अडॉप्ट किया जा रहा है और इसको इंश्योर करेंगे इसकी इम्प्लीमेंटेशन को। वज़ीर लेबर पंजाब फैसल अयूब खोखर ने कहा कि इंसानी जान का कोई नेमुल बदल नहीं, एहतियाती तदाबीर ही वाहिद रास्ता है। ये सिर्फ उसकी नहीं जिम्मेदारी कि जिसकी जो उस जगह पे उतरता है, ये उसकी जिम्मेदारी भी है जो उस अदारे के ऊपर बैठा हुआ है, चाहे वो एक चीफ मिनिस्टर है। तो हम ये चाह रहे हैं कि हमारे लिए इंसानी जान बहुत कीमती है, तो हुक्मरान का जिम्मेदारी भी यही है इस चीज़ को इंश्योर करने के लिए तमाम इदारे एक साथ काम कर रहे हैं। इजलास में फैसला किया गया कि तमाम वासाज में सफाई के अमले की मरहलावार तरबियत और मॉनिटरिंग के लिए अलग से निज़ाम वज़ा किया जा रहा है। कैमरामैन फैसल रहमान के साथ ज़ैनुल आबिदीन, लाहौर न्यूज़। आलमी मंडी में दालों की कीमतों में कमी। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर प्राइस कंट्रोल एंड कमोडिटीज़ मैनेजमेंट डिपार्टमेंट में रिसर्च विंग फाल। सेक्रेटरी प्राइस कंट्रोल डॉक्टर एहसान भुट्टा ने एशिया की तलब और रसद पर कड़ी नज़र रखने की हिदायत कर दी। आलमी मंडी में दालों की कीमतों में कमी के बायस कमिश्नर फैसलाबाद को मुरासला इरसाल। मुरासले के मुताबिक सूबे में दालों की सस्ती फरहमी यकीनी बनाने के लिए इम्पोर्टर्स और ट्रेडर्स हजरात से गुफ्तो शनीद की जाए। दाल, चना, मूंग, माश और मसूर की बरपत इम्पोर्ट से आवाम को सस्ते दामों फरहमी यकीनी बनाई जा सकती है। तो माह से दालों कीमतों में कमी के बाद ज़्यादा से ज़्यादा इम्पोर्ट ऑर्डर्स यकीनी बनाने की भी हिदायत। तर्जुमान प्राइस कंट्रोल के मुताबिक वज़ीर आला की हिदायत पर कमोडिटीज़ मैनेजमेंट डिपार्टमेंट दरामद की जाने वाली बुनियादी अशिया की कीमतों को मॉनिटर कर रहा है। मयारी दूध की फरहमी कमीशन फूड सेफ्टी टीमों का गजुमत और अतराफ में क्रैकडाउन। 3 लाख लीटर दूध की चेकिंग, 3250 लीटर नाकिस दूध तल्फ करके मुकदमा दर्ज करा दिया। डीसी फूड अथॉरिटी आसिम जावेद का कहना था फिरोजपुर रोड पर दूध की गाड़ी की चेकिंग, जाली दूध बरामद करके तल्फ कर दिया। तल्फ करता दूध में पाउडर, ममनुआ पाउडर की मिलावट और फैट की कमी पाई गई। मौके पर जदीद तरीन इलेक्ट्रोस्कैन के लिए किए गए दूध के टेस्ट नाकिस करार पाए। अलल सुबह नाकाबंदी के 3 लाख लीटर से ज्यादा दूध की चेकिंग की गई। मुज़र सेहत दूध को लाहौर की मुख्तलिफ सोसाइटीज और दुकानों पर सप्लाई किया जाना था। जाली दूध का इस्तेमाल मैदा, जिगर और आंतों को मुतासिर करता है। दूध के मयार को बेहतर से बेहतरीन बनाने के लिए बैनुल-अक़वामी तर्ज पर काम कर रहे हैं। शहरी खुद फूड अथॉरिटी बने, घरों में इस्तेमाल किए जाने वाले दूध को मुफ्त टेस्ट कराएं। और इसी के साथ न्यूज़ बुलेटिन से फल वक्त लेना है।